बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान अली शाह शहज़ाद। आप देख रहे हैं हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल, साथ आप ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं। नाज़रीन, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इमरान ख़ान को किसी तरह इस पीडीएम ने आर या पार लगाने की हर कोशिश की है, हर हद तक गए हैं। अगर हम बात करें तो इनकी पूरी कोशिश होती है कि किसी तरह इमरान ख़ान को हम अपनी जो पॉलिटिकल फ़ाइट है या पॉलिटिकल कॉम्पिटिटर है इसको हटाएं, क्योंकि इनको पता है कि ये तो जीतने वाले हैं नहीं। अब मैंने आपको अपनी गुज़श्ता वीडियोज़ में बताया था, जो कि आपको थंबनेल से भी अंदाज़ा हो गया होगा, कि एक ऐसी शख्सियत है जिनका ना तो ताल्लुक़ किसी पॉलिटिकल पार्टी से है पाकिस्तान की या कहीं भी, और ना ही उनका किसी और हलके से ताल्लुक़ है, लेकिन उनका किरदार जो है वो बड़ा इम्पॉर्टेंट है, वो बड़ा अहम जो है वो रोल अदा करते हैं कुछ चीज़ों में। और उन्होंने एक प्लान तैयार किया था। अच्छा, वो प्लान क्या था? उस प्लान से पहले मैं आपके साथ एक थ्योरी शेयर कर देती हूँ। वो थ्योरी से आपको समझ आ जाएगी कि प्लानिंग हो क्या रही थी। अगर मैं बात करूँ 1972 की, तो 17 जून 1972 में एक सिलसिला शुरू हुआ था वाटर गेट स्कैंडल का। वाटर गेट स्कैंडल क्या था उस पर तफसीलन मैं आपको बताती हूँ, तो उसके बाद आप समझ जाएंगे कि जो ऑडियो लीक्स का सिलसिला जारी है और ये ऑडियो लीक का जो पीछे बुनियादी जो मकसद था ना, जो उसके पीछे प्लानिंग थी वो क्या थी और किसकी प्लानिंग थी, कैसे नाकाम हुई है, किसने नाकाम की है। नाकाम इमरान ख़ान ही कर सकता था, और इज़्ज़त ज़िल्लत अल्लाह के हाथ में है। अल्लाह चाहे, अल्लाह ताला के इख्तियार में सब कुछ है। ये जितनी मर्ज़ी कोशिश कर लें वो कहीं ना कहीं से अल्लाह ताला उनको बचा लेते हैं। तो खैर, अब क्या हुआ कि ये जो वाटर गेट स्कैंडल था उसमें ये हुआ था कि 1972 में जो है 17 जून को अमेरिका के हालात ख़राब हो गए, और इसी तरह जो प्रेसिडेंट हाउस है उसकी सिक्योरिटी की जो है ब्रीच हो रहा था, लीक हो रही थी ऑडियोज़। अब वहाँ पे ये परेशानी बन गई कि जनाब ये ऑडियो लीक कौन कर रहा है। और उस वक्त वो जो वहाँ पे प्रेसिडेंट थे, क्योंकि प्रेसिडेंट हाउस के हवाले से प्रेसिडेंट की जो अमेरिकन प्रेसिडेंट था उसकी ऑडियोज़ लीक हो रही थी, तो वो रिचर्ड निक्सन के हवाले से चीज़ें सामने आ रही। इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई, 2 साल लगे इस इन्वेस्टिगेशन को। 1972 से 1974 में ये इन्वेस्टिगेट हुआ, और बाद में पता चला जनाब कि ये जो ऑडियो लीक हो रही है उसमें रिचर्ड निक्सन यानी उस वक्त के प्रेसिडेंट और उसकी टीम और उसके जो भी टूल्स वगैरह थे वो शामिल थे। था क्या कि उनके वॉइस एक्टिवेटेड टैपिंग मशीन मौजूद थी, सिस्टम मौजूद था उनके ओवल ऑफिस में। तो सारी चीज़ें निकल रही थी, और कराने वाले खुद प्रेसिडेंट रिचर्ड निक्सन थे। और 1974 को इसके हवाले से सारी चीज़ें सामने आ गई थी। और जब ये खुद ही वो मरकज़ी किरदार थे जिन्होंने ये सारी चीज़ें अपनी ऑडियोज़ के हवाले से निकल रही थी, और ये इस टाइम पे एक प्रोपेगेंडा थ्योरी भी सामने आई थी। तो अब पाकिस्तान में क्या हो रहा है? पाकिस्तान में ये हो रहा है कि इस वक्त रिचर्ड निक्सन थ्योरी जो है उसको अप्लाई किया जा रहा है। वो उनकी तो कमेटी बैठी थी, इस हवाले से भी आपको पता है कौमी सलामती के इजलास पाकिस्तान में बुलाए जा रहे हैं। तो रिचर्ड निक्सन थ्योरी के अप्लाई करने के पूरे यहाँ पे जो तैयारियाँ की जा रही हैं। अब आपको समझ आ गई होगी कि ये जो ऑडियो लीक का सिलसिला है ये कैसे और कौन करवा रहा है, और मुझे इस हवाले से आपको कोई तफसील देने की ज़रूरत ही नहीं है। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसकी ये इंटरलिंक पाकिस्तान की आजकल की जो ऑडियो लीक की पूरी एक स्टोरी चल रही है, या एक पूरा एजेंडा या प्रोपेगेंडा चल रहा है, वो कैसे रिलेट करता है। वो ऐसे रिलेट करता है जनाब, एक शख्सियत है जो इस वक्त लंदन में मौजूद है अपने 2 साथियों के साथ, और वो जो एक ग्रुप है वो ग्रुप एक स्पेसिफ़िक तरीके से कुछ प्लान्स देते हैं, और प्लान्स शायद कभी काम भी करते हैं, लेकिन इस बार जो प्लान है इमरान खान ने फिर इनका नाकाम कर दिया। इनका प्लान ये था कि इमरान खान को ये जो ऑडियो लीक है ये ऑडियो लीक करवाएंगे, और इमरान खान को ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के मुकदमात में अब इन्वॉल्व करके हम इमरान खान को नाअहल करवा देंगे या मज़ीद मुकदमात बनवा देंगे, किसी ना किसी तरह इमरान खान को फारिग कराएंगे। चूँकि आपने मरीम नवाज़ की एक ऑडियो भी सुनी जिसमें वो ये कहती हुई दिखाई दे रही हैं अपने वालिद को कि जी नवाज़ शरीफ साहब को कि आप ये जो इलेक्शन कमीशन है वो तोशा खाना केस में इमरान खान को नाअहल कर देंगे। ठीक है, अब ये साइफ़र का मामला चला, ऑडियो से ये चीज़ वाज़ेह होगी। पहले तो ये कहते थे कि जी भाई साइफ़र नाम की कोई चीज़ है ही नहीं, इमरान खान कुछ एवं कोई डॉक्यूमेंट्स दिखा रहे हैं जो क्लेम कर रहे हैं, तो फिर ऑफिशियल कर देना। तो फिर अब इमरान खान की जब ऑडियो लीक होगी उन्होंने कहा करें एक्सपोज, पता चले आवाम को कि भाई ये साइफ़र था। अब ये मानते हैं कि भाई साइफ़र था, फिर उसको गायब कर देते, फिर इमरान खान पर इल्ज़ाम लगा देते हैं। उसके बाद इन्होंने पहले कोशिश की तौहीन अदालत, दहशतगर्दी, तौहीन इलेक्शन कमीशन और पता नहीं कौन कौन से केसेस, तोशाखाना केसेस, ये सारी चीज़ें सामने आई। फिर उसके बाद अब इन्हें कुछ नहीं मिला, तो इनको एक आखिरी तरीका ये नज़र आया कि जनाब हम किसी तरह इमरान खान को ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की ख़िलाफ़ वर्जी पर उस पर मुकदमा बनाते हैं। और ये मुकदमा का जो पूरी प्लानिंग करने वाली शख्सियत थी
ان کے نام میں جی ریاض صاحب آتا ہے، ریاض ان کے نام میں آتا ہے، اور وہ کون ہے میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا ہے. تو ان کی اسٹریٹجی پہ، ان کی پلاننگ پہ یہ اسحاق ڈار بھی پاکستان واپس آئے ہیں، ڈیلز چل رہی ہیں، چیزیں ہو رہی ہیں. ان سے پوچھا جاتا ہے، نواز شریف شہباز شریف کی ان سے اسپیشلی ملاقات ہوتی ہے. جب وہ لندن پہنچے تھے تو لندن بھی شہباز شریف اور نواز شریف کی ملاقات ہوئی تھی، اور یہ شہباز شریف اور نواز شریف کے گھر میں دونوں کی پلیسز پہ ملاقات نہیں ہوئی تھی. ملاقات اس تیسری شخصیت کے ساتھ کسی اور جگہ پر ہوئی تھی. تو اب جب انہوں نے آڈیو لیک کر دی، انہوں نے کھیلا ایک پتہ، اور انہوں نے سوچا کہ پتہ ہم کھیلیں گے تو ہم یہ کہیں گے دیکھیں عمران خان خلاف ورزی کرے. جناب عوام بے وقوف نہیں ہے، آپ کی گیم آپ کو ہی الٹی پڑ گئی. آپ نے سوچا عمران خان کی گیم اوور ہوگی، وہ الٹا آپ کے گلے پڑ گیا، وہ پہلے ہی آپ کے گلے میں پھنسا پڑا ہے. اب یہ جو کنگ میکر کی بات کی جاتی ہے، یعنی کہ جو میں آپ سے بات کر رہی ہوں ملک ریاض کے حوالے سے، یہ ملک ریاض کے حوالے سے بات ایسے کی جاتی ہے کہ عامر متین صاحب اس حوالے سے بولتے ہیں کہ وہ جو کنگ میکر ہے وہ یہ ساری پلاننگ دیتا ہے. اور اس لیے میں نے آپ کو پہلے رچرڈ نکسن کے تھیوری کے حوالے سے اسی لیے اپڈیٹ کیا تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ اس وقت پاکستان میں جو آڈیو لیک کھیلا جا رہا ہے نا، کبھی کسی کی تو کبھی کسی کی، کبھی کوئی کہتا ہے جی کہ یہ نون لیگ والے کروا رہے ہیں، کوئی کہتا ہے کہ تحریک انصاف کروا رہی ہے. یہ جو ہیکر ہے یہ بہت ہی شاطر ہے، اس کو پتہ ہے کون سا پتہ کب پھینکنا ہے، کب کس کی بات کرنی ہے، کب کس کی بات نہیں کرنی ہے. تو یہ اب ہیکر جو ہے وہ ذرا آنے والے ٹائم میں بتائے گا. آپ کو پتہ ہے کل جمعہ تھا، اس نے یہ سب کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا کہ کوئی آڈیو لیک ہونے والی ہے، لیکن کل سے اب تک ایسی کوئی آڈیو سامنے نہیں آئی ہے. اور جو ایک آڈیو کے بارے میں کلیم کیا جا رہا ہے آرمی چیف کے حوالے سے، وہ ایک فیک آڈیو ہے. یہ اس طرح فیک ہے کیونکہ اس میں نہ تو وہ آرمی چیف بات کر رہے ہیں، وہ ایک ریٹائرڈ آفیسر ہیں آرمی سے ریلیٹڈ جنہوں نے کچھ باتیں جو ہیں وہ شیئر کی ہیں. شاید اس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ بڑا چڑھا کے بات کی گئی ہو یا کچھ بھی ہو، لیکن وہ آڈیو فیک ہے. وہ آرمی چیف کے حوالے سے آڈیو نہیں ہے، ان کی آواز نہیں ہے، ان کی آڈیو نہیں ہے. اب یہ ان کی گیم الٹی کیسے پڑ گئی میں آپ کو یہ بھی بتا دیتی ہوں. گیم ایسے الٹی پڑ گئی کیونکہ نون لیگ کے نمائندے بتاتے ہیں، ان کو کسی نے بتایا ہے، جو ان کے سورسز ہیں، ان کے ذرائع بتاتے ہیں کہ جو پارٹی میٹنگ ہوئی اس آڈیو کے بعد تحریک انصاف کی، اس تحریک انصاف کی پارٹی میٹنگ میں عمران خان بہت کاملی بات کر رہے تھے. انہوں نے کہا اچھا ہوا سائفر کے اوپر جو ہے وہ عمران خان کو بڑی فتح مل گئی، کیونکہ سائفر تو تھا ہی نہیں، ان کے لیے تو تھا ہی نہیں. سائفر ہی کہتے تھے سائفر ہے ہی نہیں. تو عمران خان نے ان کو یہ بتایا کہ بھائی کوئی ٹینشن نہیں ہے. یہ جو حامد میر اور نجم سیٹھی ٹویٹ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی پہلے جو 2 مقدمے ہیں وہ ان کے خلاف ہونے چاہیے اس سائفر پر، کیونکہ سائفر ایک ایسی چیز ہے وہ ہماری سیکرٹ ڈاکیومنٹ یا سیکرٹ انفارمیشن ہے جو آفیشیل پبلک کو نہیں ایکسپوز کر کے دکھائی جاتی ہے. اور عمران خان اپنے آڈیو میں بھی یہ کہتے ہوئے دکھائی دیے ہیں. تو بھائی پہلے یہ پوچھیں کہ ان کا سورس کہاں ہے، یہ کہاں سے یہ انفارمیشن لاتے ہیں، ان کو 5 ماہ پہلے یہ سائفر کی کاپی کیسے مل گئی، اور کل پھر ایک اپڈیٹ آ جاتی ہے جی کہ سائفر ہی جو ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس میں موجود نہیں ہے. پھر کچھ دیر کے بعد کہہ دیتے ہیں نہیں ہمارے وزارت خارجہ میں وہاں پہ موجود تھا، ادھر موجود تھا. اور نجم سیٹھی اور حامد میر کہتے ہیں جناب ہمارے پاس تو 5 ماہ پہلے وہ ٹویٹ کر دیتے ہیں کہ ہمارے پاس سائفر ہے. جس چیز پہ عمران خان 27 مارچ کو جلسے میں وہ جو کاغذات لہراتے ہیں وہ کاغذات کی کاپی ان کے پاس موجود ہوتی ہے. تو یہ وہ تمام تفصیل ہے. پہلے مقدمہ ان پہ کریں، اور ماسٹر مائنڈ کا جو پلان ہے وہ بالکل خراب ہو چکا ہے. تو آنے والے وقت میں دیکھتے ہیں ابھی مزید کیا پلاننگ کرتے ہیں، کیونکہ ان کی پلاننگ کسی بھی حد تک کام نہیں کر رہی ہے. یہ کوئی پلان کرتے ہیں اور وہ پلان الٹا ان کے نقصان میں جاتا ہے. اور تحریک انصاف چیئرمین عمران خان جو ہیں تحریک انصاف PTI کے، ان کے حق میں جاتا ہوا دکھائی دیتا. تو یہ تمام تفصیلیں اس حوالے سے مزید کوئی اپڈیٹ آتی ہے آپ تک پہنچائیں گے. تب تک چینل کو سبسکرائب کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ نگہبان.